अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। आप लोग ये 3 लफ्ज़ पढ़ लें इंशाअल्लाह ताला। इन 3 लफ्ज़ों की बरकत से आपकी तमाम परेशानियाँ मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी और परेशानियाँ आपकी हल हो जाएंगी, मुश्किलात हल हो जाएंगी और जितनी भी मुश्किल से मुश्किल तरीन हाजत है वो भी पूरी हो जाएगी। बस आपने कामल भरोसे और कामल यकीन के साथ ये वजीफ़ा कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम मुश्किल से मुश्किल हाजत भी पूरी हो जाएगी और आपकी तमाम हाजात ऐसे पूरी होने लगेंगी जैसे कि आपकी कोई हाजत बाकी ही ना रहे। तो आपकी जितनी भी मुश्किल कोई हाजत है बस आप ये 3 लफ्ज़ पढ़ लें तो हम आपको अपना वजीफ़ा बताऊंगी। तो व्यूअर्स, आज के साइंसी दौर में हर इंसान मुश्किलात का शिकार है। कुछ वाक़यात गैर इरादी तौर पर होते हैं और कुछ इरादतन किए जाते हैं। इन गैर मामूली वाक़यात के ज़रिए इंसान रुकावटों और गर्दिशों के चक्कर में फंस जाता है। वो अपना तमाम असासा, सेहत, रुपया, ताल्लुकात, मोहब्बत और ज़ात दाव पर लगा देता है। उसे अपनी किस्मत पर रश्क होने लगता है, शक होने लगता है। शादी, कारोबार, रिश्ता ना आना, रिश्तेदारों की मुखालफत, जल्द शादी का ना होना, कारोबार चलाना लेकिन ना चल पाना, मुखालफतों की रोक टोक, शैतानी असरात। क्या किसी ने कुछ करा तो नहीं दिया, या मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है? ऐसे तमाम चीज़ें ख़त्म करने के लिए आज मैं आपके लिए वो वजीफ़ा लाई हूँ जो आज तक आपको किसी ने वजीफ़ा नहीं बताया और ना ही कभी आपने सुना। तो व्यूअर्स, वो रात, वो दिन किस कदर खुशकिस्मत होते हैं जब हम अपने रब्बे करीम की इबादत में वो रात और दिन गुजार देते हैं। जैसा कि एक रिवायत में एक वाक़या है कि हाफिज़ मुताहिर सादी रहमतुल्लाह अलैह बहुत मुत्तकी और परहेज़गार थे। मुसलसल 60 साल तक अल्लाह पाक से मुलाकात के शौक़ में आंसू बहाते रहे। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक रात मैंने अपने आप को ख्वाब में एक ऐसी नहर के किनारे पाया जिसमें उम्दा मुश्क बह रहा था। इसके दोनों किनारों पर इंतहाई कीमती मोती बिखरे हुए थे। फिर मैंने सोने की ईंटों से बना हुआ महल देखा जिसमें खूबसूरत लड़कियां बेहतरीन लिबास और ज़ेवरात से आरास्ता बुलंद आवाज़ में रब्बे करीम की पाकी बयान कर रही थीं। मैंने जब इनकी तस्बीह सुनी तो पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने खूबसूरत आवाज़ में कहा, हम रब्बे करीम की मखलूक में से एक मखलूक हैं। मैंने कहा, तुम यहाँ क्या करती हो? उन्होंने कहा, रब्बे करीम ने हमें इन लोगों के लिए पैदा फरमाया है जो रात को क़याम करते हैं और अपने रब से मुनाजात करते हैं जबकि लोग सो रहे होते हैं। मैंने कहा, वो खुशकिस्मत लोग कौन हैं जिनकी आंखें रब्बे करीम तुमसे ठंडी करेगा? उन्होंने कहा, क्या तुम इन लोगों को नहीं जानते? मैंने कहा, नहीं। कहा, बेशक ये वो लोग हैं जो कुरान की तलावत करते, तहज्जुद पढ़ते और दिन को रोज़ा रखते हैं। ऐसे खुश नसीब इबादत गुजारों के लिए अल्लाह करीम ने हमें पैदा फरमाया है। सुभान अल्लाह, कितनी खुशकिस्मत हैं, कितने खुशकिस्मत हैं वो लोग जो रात की तन्हाई में अपने रब्बे करीम को याद करते हैं। कितने खुशकिस्मत हैं वो जो फ़र्ज़ रोज़ों के साथ साथ नफल रोज़े पाबंदी के साथ रखते हैं। कितने खुशकिस्मत हैं वो जो नमाज तहज्जुद अदा करते हैं। कितने खुशकिस्मत हैं वो जो रोज़ाना तलावत कुरान करते हैं। कितने खुशकिस्मत हैं वो जो रात को क़याम करते हैं। लेकिन अफसोस, फ़ी ज़माना हमारी एक तादाद ऐसी है जो रातों को देर तक जाग कर कभी फ़िल्मों ड्रामों में अपना वक्त बर्बाद करती है तो कभी मोबाइल फ़ोन पर कॉल पैकेजेस के ज़रिए अपने कीमती लम्हात को गुनाहों में गुजारती हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर सारी रात बेहुदा और फजूल गुफ्तगू फैलाते हुए अपना और सहेलियों का वक्त बर्बाद करती हैं। इनमें अक्सरियत उनकी होती है जिन्हें ना नमाज़ों की फ़िक्र होती है ना कुरान पढ़ना आता है, और जिनको कुरान पढ़ना आता भी है वो भी महीनों कुरान करीम की ज़ियारत नहीं करती बल्कि अपने नफ्स को यूं झूठे दिलासे देते हैं कि माह रमज़ान में नमाज़ों की कसरत करेंगे, माह रमज़ान में रात को नवाफिल पढ़ेंगे, माह रमज़ान में खूब तलावत करेंगे, माह रमज़ान में सुबह शाम एक एक पारा पढ़ेंगे।
حالانکہ یہ جانتے ہیں کہ ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ بڑا قیمتی ہے اور ہماری زندگی ہر آن تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے۔ ہم موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، مگر ہم پھر بھی سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنے نفس کو جھوٹیاں تسلیاں دیتے ہیں۔ عقل مندی کا ثبوت دیجیے اور اس فانی دنیا کے دھوکے میں مبتلا ہو کر اپنا قیمتی لمحات کی ناقدری کرنے کی بجائے تقوی و پرہیزگاری اپنائیے۔ اپنے شب و روز کو فضولیات اور دنیوی عیش و عشرت میں برباد مت کیجیے، بلکہ نمازوں کی پابندی اور روزانہ کچھ نہ کچھ تلاوت قرآن کی عادت بنائیے، اور اللہ کریم نے جن کاموں کا حکم دیا ہے ان کی ادائیگی میں سستی نہ کیجیے اور نیکیوں میں مشغول ہو جائیے، کیونکہ نیکی کے کاموں میں کوشش کرنے والوں کے بارے میں اللہ کریم پارہ 17 سورہ انبیاء آیت نمبر 94 میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز الایمان ہے، تو جو کچھ بھلے کام کرے اور ہو ایمان والا تو اس کی کوشش کی بے قدری نہیں، اور ہم اسے لکھ رہے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ رب کریم کی بارگاہ میں عالی حسب نسب، مال و دولت اور عزت و شہرت والا خوش قسمت نہیں، بلکہ خوش قسمت وہ ہے جو چاہے کسی بھی قبیلے اور قوم سے تعلق رکھتا ہو، گوری رنگت والا ہو یا کالی رنگت والا، دولت مند ہو یا مفلس، اور غریب مرد ہو یا عورت، اگر وہ ایمان والا ہے، نیک اعمال کرتا ہے اور رب کریم کی اطاعت و فرما برداری میں کوشش کرتا ہے، وہی دنیا و آخرت میں کامیاب ہے۔ تو دنیا میں وہی لوگ پریشان رہتے ہیں، وہی لوگ کو مصیبتیں آتی ہیں، انہی لوگوں کی حاجات پوری نہیں ہوتی ہیں جو رب کریم کی یاد سے غافل رہتے ہیں۔ تو رب کریم کی یاد سے غافل نہ رہنے والے وہی خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو دن رات کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں، ہر وقت اپنی زبان پر اللہ کا ورد جاری رکھتے ہیں۔ جب کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں تو ماشاء اللہ لا حول ولا قوت پڑھتے ہیں، جب کوئی بری چیز دیکھتے ہیں تو استغفر اللہ پڑھتے ہیں، جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں، اور جب کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں تو اپنے رب کریم کا شکر ادا کرنے کے لیے اپنی زبان پر الحمدللہ ہی رب العالمین ادا کر دیتے ہیں۔ تو آج جو میں آپ کے لیے صرف 3 الفاظ کا وظیفہ لائی ہوں، وہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے۔ آپ نے چلتے پھرتے یہ لفظ پڑھتے رہنا ہے، کتنی ہی مشکل سے مشکل حاجت کیوں نہ ہو، ہر مشکل حاجت، ہر آسان حاجت آپ کی منٹوں میں، چٹکیوں میں پوری ہو جائے گی۔ ہر مشکل، ہر پریشانی کا فوری حل ان 3 الفاظ میں بیان کر دیا گیا ہے۔ یہ 3 الفاظ بہت ہی مبارک اور بابرکت ہیں۔ ان 3 الفاظ میں ایسی برکت پائی گئی ہے جو کسی چیز میں نہیں پائی گئی۔ تو یہ بہت ہی وزنی کلمات ہیں، آپ نے یہ کلمات ضرور پڑھ لینے ہیں اور اس کو دوسروں تک بھی پہنچانا ہے جن کی حاجت پوری نہیں ہو رہی ہے، وہ یہ الفاظ پڑھ لیں۔ یہ الفاظ بہت ہی زیادہ آپ کی حاجات کو پورا کر دیں گے۔ وہ الفاظ کون سے ہیں؟ آپ نے دن بھر میں چلتے پھرتے صرف یہ 3 لفظ صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ تو یہ عمل کتنے دن کا ہے؟ صرف اور صرف 7 دن کا یہ عمل ہے۔ 7 دن آپ نے دن کے کسی بھی حصے میں اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ 11 بار درود پاک کوئی سا بھی ہو، آپ نے وہ پڑھ لینا ہے، اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، یہ آپ نے 100 مرتبہ صرف پڑھ لینا ہے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی جتنی بھی حاجت ہوگی، مشکل سے مشکل ہی کیوں نہ ہو، وہ آپ کی فوری طور پر حل ہو جائے گی، وہ مشکل سے مشکل حاجت پوری ہو جائے گی، اور اس کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمدہ وظیفہ جو ہم آپ کے لیے لائے۔ تو میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اپنے تمام سبسکرائبر کے لیے، سننے دیکھنے والوں کے لیے، کہ جو بھی آپ کی حاجت ہے
جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں پوری فرما دے، تمام حاجتیں پوری فرما دے، مشکلات دور فرما دے۔